अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ी ताहिर। आज 27 दिसंबर 2024 है, जुम्मे का दिन है। आप सबको सुबह बखैर और जुम्मे की मुबारकबाद। बात करेंगे 1000 मिसाइल इसराइल पर बरसने को तैयार। बहुत बड़ी खबर है इस वक्त की, वो आपके सामने रखेंगे। दमिश्क और हमस में मुजाहरे शुरू हो चुके हैं, कर्फ्यू का नफाज हुआ है, शाम के हालात एक मरतबा फिर ख़राब होना शुरू हो गए हैं, खाना जंगी की तरफ हालात जा रहे हैं। शाम में CIA की फंडिंग के मज़ीद सबूत सामने आए हैं। कौन सी जमात, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन, NGO के नाम पे क्या क्या होता रहा है, उसकी तफसील आपके सामने रखते हैं। बहरहाल पहले आपसे गुजारिश करेंगे, आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ताकि आपका हमारे साथ ये रिश्ता जो है वो जुड़ा रहे। नाज़रीन, एक ऐसा मुल्क जो गुर्बत की चक्की में पिस रहा है, एक ऐसा मुल्क जो तकरीबन 8 साल तक खाना जंगी का शिकार रहा है, एक ऐसा मुल्क जिसका इसराइल से फासला 2000 किलोमीटर है, एक ऐसा मुल्क जो 30 सालों से सियासी अदम इस्तेहकाम का शिकार है, एक ऐसा मुल्क जिस पर आलमी पाबंदियां हैं। दुनिया उसकी हुकूमत को तस्लीम नहीं करती, दुनिया कहती है बागियों की हुकूमत है, यहाँ दुनिया का दोहरा मयार है। एक ऐसा मुल्क जिसके एक बड़े हिस्से पर अभी भी छोटी छोटी इनफरादी हुकूमतें कायम हैं, जहाँ पे मुख्तलिफ जो हुकूमती रिट है वो मौजूद नहीं है। एक ऐसा मुल्क जिसे बरतानिया और अमेरिका पूरे यूरोप के साथ मिलकर बराह रास्त निशाना बना रहा है। एक ऐसा मुल्क जो मुसलसल इसराइल को ललकार रहा है, एक ऐसा मुल्क जो इसराइल पर मुसलसल हमला आवर है, उनकी नींदें हराम किए हुए है। एक ऐसा मुल्क जिसने बहरी रास्ते पर इसराइल के लिए समुंदर को तंग कर दिया है और इसराइल का तिजारत का इतना बड़ा नुकसान किया कि उसके ईलात की बंदरगाह वीरान हो चुकी है। आप समझ गए होंगे मैं किस मुल्क की बात करता हूँ। इस गरीब पसमानदा हाल लेकिन गैरतमंद इस्लामी मुल्क का नाम यमन है। वो यमन के जिसने अपना वो फरीज़ा अदा किया जिस फरीज़े में कहते एक हूँ मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए, नील से के साहिल से लेकर ताब खाके काशगर। वो जो फरीज़ा है कि मुसलमान का लहू कहीं भी बहता है तो दूसरे मुसलमान को तकलीफ़ होती है, ये वो फरीज़ा है जो इस मुल्क ने अदा किया है, ये वो फरीज़ा है जो इस यमन ने अदा किया है, जिसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईमान यमन से है, हिकमत यमन से है। फिर आपने इस मुल्क के लिए दुआ भी फरमाई। हम सब मिलकर यमन को सलाम पेश करते हैं, उनकी रेजिस्टेंस पर, उनकी मुज़ाहमत पर, उनकी हिम्मत पर, उनकी बहादुरी पर, उनकी शुजाअत पर। अब उन्होंने अनाउंसमेंट की है, वो पहले आपके सामने रखते हैं। एक तो गुज़िश्ता रोज़ उन्होंने फिर एक बैलिस्टिक मिसाइल दागा जो रवां 7-8 दिनों के अंदर 5वां हमला है। वहीं पर यमन के एक आला उहदेदार ने ऑपरेशन शमशीर सादक शुरू करने की वार्निंग दी है। अल मसीरा TV जो यमन का चैनल है, उसके मुताबिक अंसारुल्लाह के आला उहदेदार ने कहा है कि यमन ऑपरेशन शमशीर सादिक को अंजाम देने के लिए 1000 रवायती बैलिस्टिक मिसाइल लॉन्च कर रहा है। 1000 बैलिस्टिक मिसाइल यानी वो लॉन्च कर रहे हैं। इसका मतलब है कि उसकी के पास कैपेसिटी कितनी है, कैपेबिलिटी कितनी है, फिर उनके पास असलहा कितना है। तो ये अब वो यमन नहीं रहा, इसने अपने आप को इनहांस किया है क्योंकि इसका पता है कि इसका मुकाबला किससे है। फिर उन्होंने कहा है कि इस ऑपरेशन में इसराइल के एनर्जी के निज़ाम को निशाना बनाया जाएगा। कब होगा, कैसे होगा, क्यों होगा, इसके बारे में कोई इतला दिए बगैर उन्होंने ये कहा है कि यमन तैयारी कर रहा है एक बहुत बड़े ऑपरेशन की, जिसे ऑपरेशन शमशीर सादक सोल्ड ऑफ ट्रुथ का नाम दिया गया है। तो ये खबर यमन के हवाले से थी। अब आते हैं शाम के हवाले से। शाम वो बदकिस्मत मुल्क जहां इस वक्त जो है वो दोबारा झगड़े, लड़ाइयाँ, तशद्दुद, मुजाहरे शुरू हो चुके हैं। एक वीडियो जो है वो शाम में गर्दिश की थी, जिस वीडियो में अलवी जो वहाँ पे फ़िरका है, उस अलवी के एक मुक़द्दस मकाम को निशाना बनाया गया था वहाँ पे। उसके बाद जो है वो पुरतशद्दुद मुजाहरे हमस, दमिश्क और हमा शहरों में फूट पड़े हैं। इसी तरह शाम की सिक्योरिटी फोर्सेस का मगरबी शहर तरतोस में मुसल्लह अफराद के साथ झड़पों के दौरान मुतअद्दिद अफराद की हलाकत और ज़ख्मी होने की इतलात है। शामी मीडिया के मुताबिक वज़ारत दाखिला के हुकाम ने हवाला देते हुए बताया कि बुध के रोज़ से ये झड़पें शुरू होती हैं तरतोस के इलाके में। इसमें 1 दर्जन से ज़ायद सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग हलाक जबकि 10 दीगर ज़ख्मी हो जाते हैं। ये झड़पें इस वक्त हुई जब शाम के मुख्तलिफ शहरों में
لازکیہ اور حمص میں بھی شدید مظاہرے پھوٹ پڑے ہیں۔ اس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے فائرنگ کے نتیجے میں ایک مظاہرین جو ہے وہ ہلاک اور دیگر کئی زخمی ہو گئے ہیں۔ مظاہرہ جو ہے وہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ایک مزار پر جو ہے حملہ اس کے بعد ہوا۔ کہا گیا ہے کہ یہ مزار پر جو حملے کی ویڈیو ہے یہ اس وقت کی ہے جب حلب پہ آ کے قبضہ کیا تھا باغیوں نے، تو یہ اس وقت کی ویڈیو تھی۔ حکومت کا کہنا ہے کہ یہ نامعلوم گروہ ہے جس نے یہ کیا، ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں، یہ حکومت کا کہنا ہے۔ تاہم اس کے جو یہ واقعہ 5 دسمبر یا 4 دسمبر کا ہے تو اس کی اب دوبارہ اشاعت کر کے جو ہے وہ ایک ویو جو ہے احتجاجی ویو اس کو ہوا دی گئی ہے، یہ یہاں وہاں کی حکومت کا کہنا ہے۔ تو یہ صورتحال ہے، آپ نے ویڈیو میں بھی دیکھا تھوڑی سی جو میں نے آپ کو دکھائی کہ بڑی تعداد میں مظاہرے دمشق میں کرفیو کا نفاذ انہوں نے کیا، 13 گھنٹے کرفیو رہتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ حمص میں، حما میں اور دیگر شہروں میں، طرطوس میں، وہاں پہ مظاہرے شروع ہو جاتے ہیں، اور یہ تمام وہ علاقے ہیں جہاں پہ علوی جو فرقہ ہے اس کی اکثریت پائی جاتی ہے۔ اب بات کر لیتے ہیں، ایک انکشاف ہوا ہے سیریا ایمرجنسی ٹاسک فورس کے نام سے، یہ ایک NGO کام کر رہی تھی SCTF کے نام سے۔ یہ جو نام نہاد NGO ہے اس نے 7-8 دسمبر کو لکھا تھا کہ ہمارا مشن مکمل ہو گیا۔ اب ان کا مشن کیا تھا اس حوالے سے بات کریں تو یہ ان کے بارے میں انکشاف ہوا ہے کہ شام میں امریکی حکومت کی تبدیلی کے منصوبے میں انہوں نے کام کیا، جو امریکی ایجنسی برائے بین الاقوامی ترقی USAID کے ذریعے مالی امداد حاصل کرتا ہے، جو کہ CIA امریکی فوجی صنعتی کمپلیکس کی غیر ملکی جاسوس ایجنسی کا ایک پراکسی ادارہ ہے۔ غیر ملکی جاسوس ایجنسی، امریکی غیر ملکی جاسوس ایجنسی کا ایک پراکسی ادارہ ہے۔ صنعتی کمپلیکس کی غیر ملکی جو جاسوس ایجنسی ہے اس کا پراکسی ادارہ ہونے کے ساتھ ساتھ یہ شامی شہریوں کے خلاف مظالم ختم کرنے اور انسانی حقوق کی آڑ میں کام کرتے ہیں۔ پاکستان میں بھی، دنیا میں آپ دیکھتے ہوں گے یہ جو NGOز ہیں انسانی حقوق کے لبادے میں اس طرح کے کام کرتی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ یہ نام نہاد ایجنسی شام میں واشنگٹن کی حکومت کی تبدیلی کے ایجنڈے کو فعال طور پر آگے بڑھاتی رہی ہے، یہ بھی ڈیٹیل سامنے آئی ہے۔ انہوں نے کہا، مختلف مبصرین نے کہا کہ دمشق سے اسد کے ہٹائے جانے کے صرف ایک دن بعد SCTF کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر جو ہے محاذ مصطفیٰ جن کا نام ہے، یہ جو ہے امریکی قومی سلامتی کمشیر جیک سلیوان سے ملتے ہیں، ملاقات کرتے ہیں اور تبادلہ خیال کرتے ہیں کہ جو وہاں پہ پوری صورتحال ہوئی، یعنی اب وہ جو انہوں نے پکایا اتنے عرصے میں، جو انہوں نے وہاں پہ امریکی وہاں پر جو کچھ کیا، اب اس کا صلہ لینے کے لیے وہ وہاں پہ پہنچ چکے ہیں کہ اب ہمیں ہمارا حصہ دیجئے۔ ماضی میں بھی وہ حصہ لیتے آئے ہیں۔ بہرحال امریکی مشن کی کامیابی پر تبادلہ خیال ہوتا ہے، یہ اس کے حوالے سے ڈیٹیل سامنے آتی ہے۔ SCTF کے نام سے دیگر بھی آرگنائزیشن، یہ صرف ایک کی بات کی ہے، یہ سیریا ایمرجنسی ٹاسک فورس ہے، اس طرح کی دیگر NGOز بھی مسلسل شام کے اندر سرگرم رہتی ہیں، جن کو USAID اور دیگر جو امریکی ادارے ہیں ان کے ذریعے مسلسل فنڈنگ کی جاتی ہے تاکہ وہ وہاں پہ کام کر سکیں، پروپیگنڈا کر سکیں، جھوٹ پھیلا سکیں، بیانیہ کر سکیں، عوام کی ذہن سازی کر سکیں۔ یہ وہ کام ہے جو NGOز کرتی آئی ہیں، پاکستان میں بھی کرتی ہیں، دیگر ممالک میں بھی کرتی ہیں، اور ان کا یہی دھندا ہے جس دھندے سے سب کیا کہتے ہیں گندا ہے، لیکن یہی تو ان کا دھندا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی جی۔ آپ اپنی آراء کمنٹ سیکشن میں لازمی دیجیے گا تاکہ آپ کی آراء سے ہم مستفید ہوتے ہیں۔ پاکستان میں پارا چنار میں صورتحال ابھی بھی ویسی ہے جو میں اپنے مختلف ولاگز میں ذکر کرتا آیا ہوں۔ دعا کیجئے، آواز بلند کیجئے تاکہ پاکستان سے اور دنیا بھر سے مظلوموں کے ساتھ کھڑے ہونے کا ہمیں صلہ بھی ملے، اجر بھی ملے۔ اللہ نگہبان۔